أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. लास्ट टाइम जो है हम क्या लिए थे हम आदम अलैहिस्सलाम का वाकया लिए थे, जिसमें जो है आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का और वो पूरा उसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला का क्या है हम ये देखें। अब आयत नंबर 39 अगर हम देखें तो इसमें जो है इट्स अ ब्रिज बिटवीन द आया विच इज बिफोर एंड आया विच इज हियर। वल्लदीना कफरू वकज़्ज़बू बि आयातिना, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वकज़्ज़बू और उन्होंने झुटलाया, बि आयातिना हमारी आयत को, उलाइका अस्हाबुन नार यही लोग साथी है आग के, हम फीहा खालिदून ये उसमें हमेशा रहने वाले है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इमीडिएटली आदम अलैहिस्सलाम के वाकये के बाद व्हाई इज ही लाइक मेंशनिंग अबाउट कुफ्र, क्योंकि अगर हम यहाँ देखेंगे पूरी अगर आदम अलैहिस्सलाम की का वाकया अगर हम देखेंगे इट्स अ ब्लूप्रिंट ऑफ ह्यूमन लाइफ। यानी पहले अल्लाह ताला इंसान की तख्लीक किए, फिर उसको इल्म दिए, फिर इल्म के साथ उसको शर्फ दिए, लेकिन इंसान ने जो है क्या हुआ, उसको शैतान ने धोखा दिया, फिर वो क्या हुआ, अपनी जो अल्लाह सुब्हानहू तआला इल्म की वजह से उसको ऑनर किए तो उसमें वो गिर गया। लेकिन जो भी इंसान गिरता है, फिसलता है, उसके बाद तौबा करता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत आती है, जैसे आदम अलैहिस्सलाम के ऊपर आया, और फिर उनको आदम अलैहिस्सलाम को और हजरत हवा को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या किया, जमीन के ऊपर हिदायत के साथ भेजा। तो दिस इज द पैटर्न विच सेट्स द फ्रेमवर्क ऑफ लाइफ, जो भी जमीन के ऊपर है यही पैटर्न जो है तकरीबन, जैसे पिछले सेशन में भी किसी ने पूछा था कि क्या हम बनी आदम में से है तो हम गलती करेंगे, लेकिन इट्स नॉट ओनली अबाउट गलती, इट इज अबाउट द होल पैटर्न की इंसान जो है गलती करता है और फिर तौबा कर लेता है। फमंग तबा, तो उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा फमंग तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो जो कोई भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिदायत की पैरवी करेगा तो उसके ऊपर ना कोई गम होगा ना कोई खौफ होगा। तो अब यहाँ पे हिदायत और कुफ्र, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला लास्ट में ये बताए कि हिदायत है तो जो कोई भी हिदायत की पैरवी करेगा तो उसके ऊपर गम और वो जो है कोई वो नहीं होगा, दुख नहीं होगा, खौफ नहीं होगा। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पर उसी आयत के बाद इमीडिएटली किस चीज की बात बता रहे हैं, यहाँ पे कुफ्र की बात बता रहे हैं, क्योंकि एक तरफ हिदायत है और एक तरफ कुफ्र है, बोथ ऑफ देम आर ऑपोजिट्स। तो आदम अलैहिस्सलाम की जो है वो आदम अलैहिस्सलाम का जो फिसलना था या आदम अलैहिस्सलाम की जो वो दरख्त को खाना था, वो आदम अलैहिस्सलाम का कुफ्र नहीं था, आदम अलैहिस्सलाम की कमजोरी थी। ठीक है, तो अब कुफ्र एक अलग चीज है और कमजोरी या फिर किसी गुनाह में पड़ जाना किसी कमजोरी की वजह से ये एक अलग चीज है। और आदम अलैहिस्सलाम का अपनी जो है फौरी कमजोरी की वजह से फिसल जाना और उसके बाद जो है फौरी फौरी अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा कर लेना, और इब्लीस का एक बिल्कुल रिबेल करना ड्यू टू एरोगेंस, ड्यू टू तकब्बुर, तो ये एक अलग चीज है। तो आदम अलैहिस्सलाम का जो फिसलना था, ये दोनों चीजों को कॉन्ट्रास्ट में अगर हम देखेंगे और उस वाकये के बाद ये आयत आती है, तो ये हम अगर हम देखेंगे तो आदम अलैहिस्सलाम से गुनाह हुआ क्योंकि वो भूल गए थे, उनकी ख्वाहिश हो गई थी, एंड विच वाज फॉलोड बाय जो है तौबा। और इब्लीस का यानी आदम अलैहिस्सलाम भी एक ऑनरेबल प्लेस पे थे, वहां से नीचे आए, इब्लीस भी जो है एक ऑनरेबल प्लेस पे था, वहां से नीचे आया। आदम अलैहिस्सलाम का फिसलना इट वाज बिकॉज ऑफ भूल, इट वाज बिकॉज ऑफ डिजायर, लेकिन इब्लीस का जो गिरना है उसमें भूल और डिजायर नहीं थी, उसके अंदर तकब्बुर और झूठ था, तकब्बुर और डिनाई करना था। उसने वो अल्लाह सुब्हाना ताला को जानता था, लेकिन उसने अल्लाह सुब्हाना ताला को जानने के बाद, पहचानने के बाद अल्लाह सुब्हाना ताला की इताअत में जो है उसने क्या किया, नाफरमानी कर दी। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आदम अलैहिस्सलाम का पूरा वाकया बताने के बाद हमको वार्न करते हैं कि इब्लीस की जो बीमारी है दिल में, सबसे बड़ी बीमारी, जैसे हम लास्ट सेशन में लिए थे, नंबर वन इज तकब्बुर। क्योंकि दुनिया में नहीं, आदम की तखलीक से पहले जो है तकब्बुर वाला जो है गुनाह किसने किया, इब्लीस ने किया। तो इब्लीस का जो गुनाह है वो तकब्बुर है। दूसरा ये है अपनी गलती को नहीं मान के अपनी गलती को रिजेक्ट करना और अपनी गलती के लिए किसी और को ब्लेम करना। तो ये सबसे घटिया और सबसे गलीज और सबसे बड़ा गुनाह ये है कि नंबर वन तकब्बुर करना, मैं बड़ा हूं या मैं बड़ी हूं, और दूसरा अपनी गलती और अपने गुनाहों का इल्जाम किसी और को डाल के खुद जिम्मेदारी नहीं लेना।
تو یہ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. تو یہاں پہ الذین کفروا، اللہ سبحانہ تعالیٰ رینڈملی یہ آیت یہاں پہ آدم علیہ السلام کے واقعے کے بعد الذین کفروا نہیں لائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں یہاں پہ لائے؟ اٹس اے مورل کنکلوژن کی انٹائر آدم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، اٹس اے مرر، اٹس این آئینہ. ناؤ یو ول ڈیسائڈ، ول یو بی لائک آدم جو اپنی غلطی مانتے ہیں، اور ول یو بی لائک ابلیس جو اپنی غلطی نہیں مانتی. تو جو اپنی غلطی نہیں مانتا ہے اور اپنی غلطی کے لیے جو ہے ایکسکیوزز دیتا ہے، بہانے بناتا ہے، جھوٹ بولتا ہے اور کسی اور کو بلیم کرتا ہے، تو اس کے اندر ابلیس کی کوالٹیز ہے. تو کفر، یہاں پہ کفر کا مطلب ہم پہلے بھی لیے تھے، کفر کا مطلب ہے کہ کوئی چیز کو چھپانے کو کہتے ہیں. کفر کا مطلب جو ہے ایتھیزم نہیں ہے. کفر کا مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ریجیکٹ کرنا نہیں ہے. کفر کا مطلب چھپانا، کور کرنا. جیسے ایک فلاح جو ہے یا پھر جیسے ایک فارمر جو ہے سیڈ کو زمین میں ڈال کے چھپاتا ہے، تو کافر بھی کیا کرتا ہے، اس کو حق کو آلریڈی ریکگنائز کرنے کے بعد اس کو چھپاتا ہے. اب یہاں پہ اس واقعے کے کانٹیکسٹ میں دیکھیں گے، آدم علیہ السلام نے کیا کیا، اپنی غلطی کو ایکسپٹ کیا لیکن غلطی کو چھپایا نہیں. لیکن کافر کیا کرتا ہے، اپنی غلطی کو چھپاتا ہے، چھپا کے اپنی غلطی سے پیٹ پھیر لیتا ہے. دیٹ از وائی کفر از مینشنڈ امیڈیٹلی آفٹر دا واقعہ آف آدم علیہ السلام، کیونکہ ریپینٹنس اینڈ ریکگنیشن یہ دونوں چیزیں بہت ضروری ہے. اور آگے کے اگر آیتوں میں دیکھیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو بنی اسرائیل کا واقعہ یہاں پہ بتا رہے ہیں. رائٹ آفٹر آیت نمبر 40 آنورڈز اللہ سبحانہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو ایڈریس کر رہے ہیں یہاں پہ. آل آف یو، آئی جو ہے سپوز کہ بنی اسرائیل کے بارے میں آپ سب کو پتا ہوگا، لیکن بنی اسرائیل کے بارے میں اگر کسی کو پتا نہیں ہے تو اللہ یہاں پہ بنی اسرائیل کے بارے میں ایک چھوٹا سا وہ بتاؤں. تو ایک تو یہ ہے کہ آیت نمبر 39 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کفر کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو کفر کی جو آیت ہے، اٹس اے برج ورس بٹوین آدم علیہ السلام کا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ لیا، ٹیسٹ لیا یا جو کچھ بھی تھا. تو اب یہ امت کی بھی کلیکٹیولی ٹیسٹ ایسا ہوگا. لیکن جیسا آدم علیہ السلام کا ٹیسٹ ہوا تھا کہ وہ اپنی غلطی کو مان لیں گے، ہمبل ہوں گے، اللہ کی اطاعت کریں گے، پھر بنی اسرائیل کا بھی سیم ویسا ہی ٹیسٹ ہوا. ٹھیک ہے. اور وہ لوگ بھی کیا کیے، کفر میں پڑ گئے. دے ور ناٹ کافر، وہ لوگ اللہ کا انکار نہیں کرتے تھے. دے ور ناٹ کافر بائی اگنورینس. ایک ہوتا کافر بائی اگنورینس، ایک ہوتا کافر بائی ایروگنس. ابلیس واز کافر بائی ایروگنس. اسی طرح بنی اسرائیل were کافر بائی ایروگنس. they were not کافر بائی ignorance. I hope you understand the difference between کافر بائی ignorance and کافر بائی arrogance. تو کفر جو ہے صرف اللہ تعالیٰ کا انکار کرنا نہیں ہے. کفر the moment you know حق but you choose convenience, then that is کفر. ایوری ٹائم کوئی گناہ کر کے، کوئی غلطی کر کے اس کو آپ جسٹیفائی کر رہے، اس کو چینج نہیں کرنا چاہ رہے، اس کو آپ حق ادا نہیں کرنا چاہ رہے، a layer of کفر covers the heart. تو یہاں پہ ہم کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ میری غلطیوں کو میں آدم علیہ السلام کی طرح ایکسپٹ کر کے ہیوملٹی کے ساتھ توبہ کرتی ہوں، یا پھر ابلیس کی طرح جو ہے اس کو ڈینائی کر کے جسٹیفائی کرتی ہوں. اگر کسی بھی گناہ کو ڈینائی کر کے جسٹیفائی کرتے ہیں تو ابلیس والی صفت ہے. تو آدم علیہ السلام کی جو واقعہ ہے، اٹ اینڈز وتھ ہوپ. تو the mention of kufr is not punishment but it's a warning and mercy from اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک کلیئر لائن یہاں پہ بنا رہے ہیں کہ کبھی بھی کمزوری کو ہٹ درمی کے ساتھ کنفیوز مت کرو. یعنی آدم علیہ السلام کی کمزوری تھی، ابلیس کی ہٹ درمی تھی. اب بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کون ہے؟ ہم سب کو پتا ہے بنی اسرائیل کون ہے. اسرائیل کے، بنی اسرائیل کا مطلب the word itself means اسرائیل کی اولاد. اسرائیل کیا ہے؟ یعقوب علیہ السلام کا ایک اور نام ہے. جو لوگ کے لیے آئی ایم ریپیٹنگ واٹ از بنی اسرائیل ہیئر اگین، بیکاز ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو تفسیر کے اسٹوڈنٹس نہیں ہوں گے. تو بنی اسرائیل، اسرائیل جو ہے یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا. یعقوب علیہ السلام کا ایک اور نام تھا جو ابراہیم علیہ السلام کے پوتے تھے.
याकूब अलैहिस्सलाम को 12 बेटे थे, 12 बेटों से 12 कबीले निकले, और 12 कबीले जो है बनी इसराइल के पूरे कबीले थे। बनी इसराइल के इन्हीं कबीलों में से और याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, जकरिया अलैहिस्सलाम, यहिया अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, ये सब आए। तो दे वेर अ नेशन चोजन बाय अल्लाह सुब्हान तआला, जो लोगों को हिदायत देते थे, अल्लाह सुब्हान तआला उनको लीडरशिप दिए, रसूल बनाए, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, और अल्लाह सुब्हान ताला उनको बे इंतहा फेवर्स अता किए। और बे इंतहा फेवर्स में से फिरौन के थ्रू अगर हम देखेंगे, गुलामी से उनको निकाले फिरौन के वक्त मूसा अलैहिस्सलाम के थ्रू उनको गुलामी से निकाले। तौरात उनके ऊपर नाजिल हुई, और अगर हम उनके ऊपर जो है अगर ये देखेंगे मिरेकल्स अल्लाह सुब्हान ताला के, मौजूज़े अल्लाह सुब्हान ताला के देखेंगे, तो मूसा अलैहिस्सलाम को आसा दिया गया, मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर फाड़ा गया, मन और सलवा उनके ऊपर उतरा, और एक के बाद एक पै दर पै जो है उनके पास क्या है, रसूल और अंबिया आए, बराबर जो है उनके पास अल्लाह ताला की क्या लेकर आए, हिदायत और अल्लाह ताला के रिमाइंडर्स लेकर आए। एंड अल्लाह सुब्हान ताला उनको जो है ऑनर्ड एक काफी टाइम तक उम्मत रखे, बिकॉज दे वर चोजन, और उनके पास कई अंबिया अकराम आए। जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मक्का में इस्माइल अलैहिस्सलाम के थ्रू है, उनको बनी इस्माइल कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि ये बनी इसराइल में से है, इसमें यहूद और नसारा भी इसी में से होंगे, क्योंकि यहूद मूसा अलैहिस्सलाम के फॉलोअर्स और नसारा जो है ईसा अलैहिस्सलाम के फॉलोअर्स। हालांकि उन लोगों ने जो उनके ऊपर नाजिल हुआ वो एग्जैक्टली फॉलो नहीं किया, बस बट उसमें तहरीफ कर दी। और इधर जो है बनी इस्माइल में से इस्माइल अलैहिस्सलाम और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बनी इस्माइल में से आए। अब आई होप दिस इज ऑल क्लियर टू ऑल ऑफ यू। इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी लेटर, या अभी अगर कोई डाउट है तो यू कैन जस्ट पुट इट इन द चैट बॉक्स। ठीक है। देन गलती कहाँ थी उनकी? उनकी अल्लाह सुब्हान ताला जो है यहाँ पे, या बनी इसराइल, अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे ए बनी इसराइल, उज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इयाया फरहबून। अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत, वो जो इनाम की मैंने तुम पर, और पूरा करो मेरे अहद को, मैं पूरा करूंगा तुम्हारे अहद को, और सिर्फ मुझी से फिर तुम डरो मुझसे। तो अब यहाँ पे क्या है, अल्लाह सुब्हान ताला क्या कह रहे हैं कि मेरी नेमत को याद करो, यानी नाशुक्री। अल्लाह सुब्हान ताला की नेमतों को भूल जाना यहाँ पे नाशुक्री है। उसके अलावा पे बनी इसराइल ने क्या किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनका काम तो ये था, उनके अंबिया अकराम, उनकी किताबें, उनकी तौरात, उनकी इंजील, उनके जितने भी सहीफे और जितने भी उनके पास अंबिया और रसूल आए, सब यही बताए थे कि आखिरी नबी जब आएंगे तो उनके ऊपर ईमान लेकर आना। लेकिन उन लोगों ने क्या किया, हम बनी देवर एक्सपेक्टिंग कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल में से आए। उनको ये आइडिया नहीं था कि वो बनी इस्माइल में से आ जाएंगे, क्योंकि बनी इस्माइल में से आए, उन लोगों ने कहा बनी इसराइल में से नहीं है, बनी इस्माइल में से है, मतलब उनको एरोगेंस था। अल्लाह सुब्हान तआला जो उनको ऑनर दिए, वो ऑनर जो है एक्चुअली क्या बन गया उनको, एक सेकेंड, हेलो, सॉरी। तो अब उन लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार इसलिए कर दिया क्योंकि वो लोग बनी इस्माइल में से नहीं थे, बनी इसराइल में से थे। यानी उनको घमंड और तकब्बुर था कि हमारा जो है ट्राइब, या हमारा जो है, हम बनी इसराइल, हम बहुत बड़े हैं, वी कैन नॉट एक्सेप्ट समबडी फ्रॉम बनी इस्माइल। और उन लोगों का एक और क्या था, सिलेक्टिव ओबीडियंस था। वो लोग जो जो उनको पसंद आता था उसके ऊपर जो है वो इतात करते थे, अल्लाह सुब्हान तआला की मानते थे। जो नहीं पसंद आता था नहीं करते थे, और हक को गुड़मुड़ कर देते थे। यानी जहां जहां उनकी किताबों में था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं, उसको गुड़मुड़ करके इधर उधर करके उसको जो है नहीं वो करते थे, उनके खुद की किताबों में तहरीफ करते थे। उन लोग उनको जो है अपनी दुनियाई फायदे के लिए ऑल्टर कर देते थे। तो अल्लाह सुब्हान तआला यहाँ पे पूरे सूरतुल अल्हम्दुलिल्लाह बकरा में जो है नई उम्मत को, यानी हमको जो है अल्लाह सुब्हान तआला वार्न कर रहे हैं कि नॉट टू रिपीट द मिस्टेक्स ऑफ बनी इसराइल।
तो अब अल्लाह सुब्हाना ताला आदम अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल का वाकया इमीडिएटली क्यों बताए? ये भी रैंडम नहीं है। ये इसलिए है क्योंकि इंसान का टेस्ट इंडिविजुअल लेवल पर भी होगा और इंसान का टेस्ट कलेक्टिव लेवल पर भी होगा। यहाँ पे अगर आदम अलैहिस्सलाम का वाकया देखेंगे तो एक इंडिविजुअल पे लेवल पे हुआ, ए आदम तुम मत खाओ। यहाँ पे बनी इसराइल का क्या है? यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला पूरी बनी इसराइल को, या बनी इसराइल पूरी बनी इसराइल को बता रहे। यहाँ पे आदम अलैहिस्सलाम क्या हुआ? स्लिप हुए, लेकिन फिर क्या किए? अपनी गुनाहों की माफी मांग लिए। यहाँ पे क्या हुआ? रिपीटेडली रिपीटेडली जो है बनी इसराइल क्या किए? गुनाह करते गए और अपने गुनाहों को जस्टिफाई करते गए। आदम अलैहिस्सलाम को जो है माफ कर दिया गया और उनको हिदायत दी गई, और बनी इसराइल को बार बार रिमाइंड किया गया और बार बार वार्न किया गया। यहाँ पे द टेस्ट वाज ऑफ ओबीडियंस, कि आदम अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह की इताअत करेंगे या नहीं करेंगे। और बनी इसराइल यहाँ पे द टेस्ट वाज मोर, दो इट वाज ऑफ ओबीडियंस ऑल्सो, बट इट वाज मोर ऑफ ग्रैटिट्यूड एंड ह्यूमिलिटी, कि वो लोग अल्लाह का नेमतों के ऊपर शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह ताला के सामने आजिज होते हैं या नहीं होते हैं। तो अल्लाह इज शोइंग अस कि इंसानियत या इंसान की तख्लीक, इट बिगैन विद द टेस्ट ऑफ ओबीडियंस, एंड इन ग्रुप्स, इन नेशंस, इट विल कंटिन्यू टू बी टेस्टेड इन द सेम वे। इसीलिए आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला बनी इसराइल का। तो अब यहाँ पे ये जो आयत शुरू होती है, या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला या बनी इसराइल उज़्कुरू निअमती अल्लती, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि अब ये एक मिरर है और आईना है उम्मत मुस्लिमा के लिए। तो एक सबसे पहली बात क्या है? बीइंग चोजन इज नॉट प्रिविलेज। यहाँ पे नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, क्या जो है नेमत उनको मिली? नेमत उनको ये मिली कि उनके अंदर बहुत सारे अंबिया अकराम को भेजे गए। दे वर चोजन पीपल ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो उन लोगों ने क्या किया? वो बीइंग चोजन को जो है प्रिविलेज जो है मान लिया, अकाउंटेबिलिटी में नहीं लिया। तो वी एज उम्मत मोहम्मदी आर नाउ जो है हिदायत हमारे पास है, वी आर द टॉर्च बेयरर्स ऑफ गाइडेंस। अगर हम बनी इसराइल की तरह जो है फिर बिहेव करने लगेंगे और फिर बनी इसराइल जैसे टुकड़ों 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 में जो है वो हो गए, तो जिस तरह बनी इसराइल के ऊपर अल्लाह ताला का फेवर था और वो चला गया, तुम्हारे पास भी चला जा सकता है। और अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, तो नेमतों को भूलना नहीं है। हम नेमतों को भूलना हमारी रूटीन बना लिए हैं। तो जब हम नेमतों को भूल जाते हैं तो हमारे दिल जो है अंधे हो जाते हैं। इसीलिए अल्लाह सुब्हाना ताला आयत में शुरू कर रहे हैं उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। फिर इल्म का जो है एक बनी इसराइल के पास और एक चीज ये थी कि इल्म था लेकिन अमल नहीं था। तो व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्या फरहबून, और पूरा करो मेरे अहद को और मैं पूरा करूंगा तुम्हारे अहद को। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का उनसे क्या अहद था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आएंगे तो उनके ऊपर ईमान लेकर आना। तो अब उनको पता था, उनके पास किताबें थे, उनके पास अंबिया थे, उनके पास जो है रसूल आए, उनके पास मौजूजे थे, लेकिन इताअत नहीं करना चाह रहे थे। तो यहाँ पे इट्स अ वार्निंग टू एवरी स्टूडेंट ऑफ दीन, नॉलेज जो है इट शुड सॉफ्टन देम, इट शुड नॉट हार्डन देयर हार्ट। अल्लाह जो है यहाँ पे बनी इसराइल की कहानी उनको एक्सपोज करने के लिए नहीं बता रहे कि अल्लाह सुब्हान ताला हमारे सामने क्यों बनी इसराइल को एक्सपोज कर रहे हैं। ये एक्सपोजर नहीं है, ये अवेकनिंग है हमारी। तो हर उम्मत को जो है क्या होता है, ऐसी नेमत मिलती है और फिर जो है सेम टेस्ट होता है। तो हर टेस्ट में हर उम्मत आदम अलैहिस्सलाम की तरह फॉलो करती है या फिर उसको बनी इसराइल की तरह ट्विस्ट कर सकती है। अब जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला या बनी इसराइल कह रहे हैं, इट्स नॉट जस्ट एन एड्रेस टू बनी इसराइल, इट्स अल्लाह वॉइस रीचिंग अस कि देखो तुम क्या करते हो। तो या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नेमत। तो रिमाइंड्स की उनके पास जो पूरे अंबिया अकराम आए थे। उज़्कुरू, जिक्र जो है सिर्फ मेमोरी नहीं है। जिक्र का मतलब रिकॉलिंग बाय माइंडफुलनेस, कॉन्शियसनेस की बात आती है। नेमती, नेमती में जो है एक तो है अल्लाह की नेमत, और अल्लाह की नेमत सिर्फ मटीरियलिस्टिक नेमतें नहीं होती है। इट इज हिदायत, इट इज गाइडेंस, इट इज फ्रीडम, इट इज डिग्निटी। ये सारी चीजें जो है अल्लाह ताला की नेमत होती है। अल्लती अनअमतु, जो इनाम किया मैंने तुम्हारे ऊपर। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे देखिए कितने ब्यूटीफुल वर्ड्स हैं यहाँ पे
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نعمتی التی انعمت علیکم، وہ جو میں نے انعام کیا تم کو، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو پرسنلائز کر کے بتا رہے آئی بلیسڈ یو ود دس، وَأُوفُوا اور پورا کرو، یعنی جو عہد کیے تھے تو آدھا کر کے آدھا چھوڑو مت، پورا کرو بیاہدی میرے عہد کو جو پرومس کیے تھے۔ ایک پرومس تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لے کر آنا، اور دوسرا جو ہے حق کو جو ہے سب کو بتانا۔ پھر اوفی بیاہدیکم، اور میں کیا کروں گا، تمہارے عہد کو پورا کروں گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عہد کیا تھا بنی اسرائیل کے، کہ ان کو پروٹیکٹ کریں گے، ان کو جو ہے جنت عطا کریں گے، اور ان کو دنیا میں جو ہے عزت اور شرف عطا کریں گے۔ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، اور صرف مجھی سے تم کیا کرو، ڈرو۔ تو یہاں پہ فرحبون میں جو محبت، فرحبون میں جو ڈر ہوتا ہے اس میں محبت کا ایلیمنٹ ہوتا ہے، یعنی کسی سے ہم محبت سے ڈرتے ہیں۔ دیکھیے جیسے میں کیسے ایکسپلین کروں اس کو، ہم جو ہے اپنے چھوٹے 6-7 سال کے بچے کو جو ہے پرومس کرتے ہیں گھر سے جاتے وقت، میں آؤں گی تو ٹافی لے کر آؤں گی، میں آؤں گی تو کچھ تمہارے لیے لے کر آؤں گی۔ گھر جاتے جاتے ہم ڈرتے ہیں ارے میرا بچہ ناراض نہ ہو جائے، تو یہ اس میں کیا ہے، رحبا، ٹریمبلنگ، ڈرنا، بورن آف لو اینڈ اویئرنیس۔ تو ایسا ڈر جو ہے یہ ہے اس کے اندر۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ صرف بنی اسرائیل کو بلا نہیں رہے، یہ ریمائنڈر ہے کہ یو آر چلڈرن آف یعقوب، گرانڈ سن آف ابراہیم علیہ السلام۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں گے یٹ ہم بنی اسماعیل میں سے ہوں گے، لیکن یہ ہمارے لیے بھی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یا بنی اسرائیل کیوں بتا رہے، کیونکہ ان کو یہ بتا رہے تم ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں میں سے ہو، تو تم جو ہے اپنے اسٹیٹس کے ساتھ، اپنے پاور کے ساتھ، سارے جو ہے اس چیز کے ساتھ کیا ہو چکے ہو تم، مطلب obsessed ہو چکے ہو۔ تو یہ کال جو بنی اسرائیل کو ان کے نام سے ہے، دس از ایموشنل ناٹ ہسٹوریکل، یعنی تم تو انبیاء کے پاس سے آئے ہو، تو ہاؤ کین یو اینڈ اپ چیزنگ پیلسز؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہمیں یا بنی اسرائیل کر کے بتا رہے ہیں، تو یہ نہیں ہے کہ ان کو شرف سے ان کو ایک کراؤن پنا کے نہیں، اٹس ٹو اویکن کہ کہاں سے تم آئے ہو اور کہاں پہ تم گر رہے ہو، یہ دیکھو۔ اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، یاد کرو میری نعمت جو میں نے تم کو دیا ہے۔ تو اب انسان نعمتوں کو کب بھولتا ہے، جب وہ تکبر میں جو ہے وہ ہو جاتا ہے، ڈوب جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے نکالے، ان کو ہدایت دیے، ان کے پاس انبیاء بھیجے، ان کے اوپر آسمان سے من سلوا اتارے۔ تو جو اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، تو یاد کرو نعمت کو، تو یہ جسٹ زبان سے الحمدللہ کہنا نہیں ہے، یہ روح کی میموری ہے کہ ایوری ٹائم یو آر ریمبرنگ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے کیا دیے۔ یس، اب جب ہم بھول جاتے ہیں تو پھر کیا ہو جاتا ہے، ہم نعمتوں کو بھول جاتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں، کمپلینٹ موڈ میں چلے جاتے ہیں۔ ہاؤ مینی آف یو نو دیٹ؟ Yes, how many of us are exactly living like Bani Israel? Duas get accepted but we forget. Problems get solved but we take it very casually. پیسہ آتا ہے، بزنس آتا ہے، کتنی چیزیں جو ہے we are doing like that. How many of us are living that life کہ کتنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں that اللہ سبحانہ تعالیٰ has blessed us but we have turned into a complaint box. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایک عہد اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اور بنی اسرائیل کے، کہ اگر میں اللہ، ایک تو اللہ کی عبادت کرنا، انبیاء کرام کا جو ہے وہ کرنا، پھر انصاف کرنا، عدل کرنا۔ اب وہ لوگ کیا کیے، توڑ کے کیا کیے، ان کے جو تورات اور انجیل تھی اس کے اندر تحریف کر دیے، ان کو الٹر کر دیے، ان کو چینج کر دیے، انبیاء اکرام کا قتل کیے، انبیاء اکرام کا مذاق اڑائے، اور جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہدایت اور جو آیتیں ہیں اس کو ریچولز کے ساتھ ریپلیس کر دیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی وہ تھا، وعدہ تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی یہ نہیں کیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اب یہ بنی اسرائیل سے یہاں پہ دیکھنا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ بھی ایک وعدہ لیا، لا الہ الا اللہ، تو ہاؤ آفن ڈو وی بریک اٹ؟ ہم تو رزق تو چاہتے ہیں، اب نعمتیں لے لیے لیکن اللہ کا شکر ادا نہیں کرے۔ ہم رزق تو چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو مال دے، پیسہ دے، یہ سب، لیکن ہم نماز نہیں پڑھتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو پروٹیکٹ کرے، لیکن ہم اپنے گھروں کو، ہاؤ مینی ٹائمز وی تھنک کہ نہیں اللہ میرے بچوں کی حفاظت کرے، لیکن ہمارے گھر میں حرام چیز ہوتی ہے،
ہم کتنے دفعہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کرے، لیکن ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بھری ہوئی ہے. سو ایم آئی ٹریٹنگ اللہ تعالیٰ لائک اے جو ہے کانٹریکٹ پارٹنر اور میں رب؟ یا فرحبون، اور صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرو. تو اب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرو مجھ سے نہیں ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ سے. یعنی کسی بھی بڑے آدمی سے، فرعون سے، پبلک اوپینین سے، فیملی پریشر سے، کسی بھی چیز سے مت ڈرو، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرو. دس از دا کیور آف منافقت جو ہم پڑھے. جب ہم اللہ لوگوں کی اوپینین سے، یہاں تک کہ اپنے خود کے فیملی ممبر کے خلاف بھی اگر گواہی دینا ہے تو دینا ہے. تو دا کیور آف ہپوکریسی از کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو. تو بنی اسرائیل کی کیا تھی ایک سب سے بڑی بڑی جو ہے گناہ یہ تھے، دیور پیپل پلیزنگ. ان کی ڈیزیز یہ بھی تھی کہ وہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ وہ کریں گے. یعنی وہ اپنی سرداری، اپنا بڑپن لوگوں کے سامنے نہیں چھوڑنا چاہتے تھے. اسی لیے ان لوگوں نے کیا کیا، جو بادشاہوں کا بادشاہ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ، اس کا جو پیغام تھا اس کو آلٹر کر دیا، اور ان کے جو بادشاہ ربی تھے اور ان کے جو بڑے ریلیجیس ہیڈز تھے، ان لوگوں نے یہ تحریف کو اپروو بھی کر دیا. اور آج اگر ہم دیکھیں گے، آئی ول اسپیک اے لاٹ اباؤٹ دس، تو آج ہم کو یہ آیت سے پوچھنا ہے، ہو ایم آئی افریڈ آف ڈس اپوائنٹنگ، اللہ سبحانہ تعالیٰ یا لوگ؟ کس کا غصہ مجھے زیادہ بھاری لگتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یا لوگوں کا؟ تو اب یہاں پہ بھولنا، بلیسنگز کو بھولنا، تو ذکر سے کانسٹنٹ جو ہے، یعنی جب ہم نعمتوں کو بھولتے ہیں تو اللہ کے ذکر سے کانسٹنٹ ریمائنڈر ہوتا ہے. یس، تکبر، استکبار کہ ہم چوزن ہیں، ہم یہ ہے. تو یہاں پہ ہیوملٹی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم سجدہ کرتے ہیں، آئی ایم نتھنگ. دین ریا کہ لوگوں کے سامنے کچھ اور کرنا، اور اس کا تقوی. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک بتا رہے ہیں کہ تمہاری اسپرچوالٹی ختم کیسی ہوتی ہے، تباہ کیسی ہوتی ہے. تو یہ آیت بنی اسرائیل کے لیے، ایک ہسٹری کے لیے نہیں ہے. اٹ از فار اس دا امہ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو بھی یہ بتایا، خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو بھی فیور دیے یہ چیز. کیوں؟ کیونکہ قرآن دیے ہم کو، ہدایت دیے ہم کو. تو ہم کو بھی اپنا جو ہے وعدہ پورا رکھنا ہے اور اللہ کا وعدہ پورا کرنا ہے. تو کیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ایز این امت جو وعدہ ہے وہ پورا کر رہی ہوں، اس میں میرا کنٹریبیوشن ہے یا نہیں ہے؟ اور ایم آئی ایڈکٹیڈ ٹو ورلڈلی کمفرٹس؟ آر وی ناٹ ریپیٹنگ بنی اسرائیل کی جو اسکرپٹ ہے وہ اپنے آپ سے پوچھوں گی. دین یہاں پہ ایک اور چیز انر اویکننگ یہ ہے کہ جب ہم دینے والے کو بھول جاتے ہیں، تو دینے والے کو جب بھول جاتے ہیں، دا گفٹ اٹ سیلف بیکمز یور گاڈ. جیسے اگر میں آپ کو جو ہے ایک کچھ بنا کے دوں، میں آپ کو آپ کے گھر جو ہے ایک مٹھائی بنا کے بھیجی، چلو کھیر بنا کے بھیجی میں، تو ہو شوڈ یو بی تھینکفل ٹو می اور ٹو کھیر؟ یو شوڈ بی تھینکفل، اوکے ٹھیک ہے بھائی، فائزہ نے میرے پاس کھیر بھیجی ہے، فلاں نے میرے پاس بھیجا ہے، آئی ایم سو تھینکفل ٹو یو. انسٹیڈ آف دیٹ یو اسٹارٹ سیئنگ کھیر سو تھینک یو، کھیر سو تھینک یو. دیٹ از واٹ وی ہیو بیکم. جب ہم دینے والے کو بھول جاتے ہیں تو چیز کو ہم خدا بنا لیتے ہیں. تو دنیا کے کمفرٹس ہمارے لیے خدا بن گئے. اذکروا نعمتی. اب یہاں پہ وی ہیو ٹو ٹوڈے آئی وانٹ آل آف یو ٹو آفٹر دس سیشن گو بیک اینڈ رائٹ، آج ایسی کون سی نعمتیں ہیں دیٹ آئی ہیو ٹیکن فار گرانٹیڈ. ہاؤ مینی آف یو وین آئی آسک اباؤٹ گریٹیٹیوڈ ایکسرسائز، مینی پیپل سے کیا لکھنا روز وہی چھے. ارے آپ اللہ تعالیٰ کے نعمتیں اگر لکھیں گے ایک زندگی کافی نہیں ہے. روز وہی نعمتیں نہیں ہیں، آپ کے دل سے لے کے، آپ کا ہارٹ پمپ سے لے کے، آج آپ کی صحت سے لے کے، آج آپ کو فیور نہیں ہے سے دیکھ کے، ہر چیز دیکھیے آپ. تو رائٹ ٹوڈے آئی وانٹ آل آف یو ٹو رائٹ 5 اللہ تعالیٰ کی نعمتیں which you have taken for granted. اور کون سا اللہ تعالیٰ کا عہد ہے جو میں توڑ رہی ہوں؟ مے بی اٹ از دا اسمالسٹ اسٹیپ. وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ. کیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، جیسے میں آپ کو بتائی ابھی کہ بچے کو ہم ایک ٹافی چاکلیٹ کچھ لینا، ہم کیسا ڈرتے گھر جانے سے کہ نہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. تو کیا میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ویسے ہی ڈرتی ہوں یا نہیں ڈرتی ہوں؟ یا کوئی اور خدا جس سے میں ڈرتی ہوں وہ میرے دل میں بیٹھا ہوا ہے؟ اور اذکروا نعمتی جو ہے اللہ تعالیٰ، اب ان کی نعمتوں سرفیس پہ نہیں ہے.
इट्स नॉट जस्ट अबाउट खाना पीना पैसा, इट इज मच मोर देन दैट। बहुत सारे हम में से ऐसे लोग हैं जो अल्लाह ताला की नेमतों को भूल गए हैं, वी जस्ट गेट नम, वी स्टॉप फीलिंग कि अल्लाह सुब्हान ताला हमारे लिए क्या किए, हम वी हैव इवन स्टॉप फीलिंग फॉर दैट। हमारे दिल मशीन की तरह हो गए, वी रिसीव वी कंज्यूम। अल्लाह की पूरी नेमतें हम जो है लेके उसको कंज्यूम भी करते हैं, बट वी रेयरली पॉज एंड थिंक व्हेन कैन वी बिकम एक्स्ट्राऑर्डिनरी। यस, अब आप यहां पे देखिए कि जब एकदम हमारी भूल वो निकल जाती है, यस, और आपको क्या लगता है वही रोज की नेमतें हैं? लगता है या नहीं लगता? अरे मेरा दिल रोज धड़क रहा है, अगर वो रुक गया तो, ये सेफ छत है वो गिर गई तो, कुरान हमारे घर में रोज है, वी आर ट्रीटिंग लाइक एन व्हाट, जो पीस में रह रही हूं जहां पे जंगें चल रही है, देखिए। एंड डिड वी इवन रियलाइज हु डिड दिस? सो कोई भी 5 चीजें लिखिए, उसके बाद लिखने के बाद उसका शुक्र अदा करिए अल्लाह सुब्हान ताला का, कि अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझे दिया। और शुक्रगुजारी का एक छोटा सा चीज ये है कि उसमें से चैरिटी दीजिए, शेयरिंग ऑल्सो बेनिफिट्स। एंड अल्लाह सुब्हान ताला के लिए कोई एक्शन लीजिए। अगर आपके पास इल्म नेमत है तो सिखाइए किसी को, माल नेमत है तो स्पेंड इट समवन ऑन नीड, अगर सुकून नेमत है तो दूसरों को माफ कर दो, रिकनसाइल करो। अगर आपकी आवाज नेमत है तो हक और सच बोलो, झूठ मत बोलो। अगर बच्चे नेमत है तो अल्लाह ताला की मिशन के ऊपर उनको जो है लगाओ। द इजिएस्ट वे टू लूज अ ब्लेसिंग इज टू फॉरगेट कि वो ब्लेसिंग अल्लाह सुब्हान ताला के पास से आई। हम कितने वक्त ये भी भूल जाते हैं कि मेरे बच्चे मेरे अल्लाह की तरफ से आए। द easiest way to multiply the blessing is to शुक्र अल्लाह सुब्हान ताला। और अहद 2 वे होता, अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ अहद की बात बताए, तुम मेरी इताअत करो मैं तुमको प्रोटेक्ट करूंगा और ऑनर करूंगा, यानी 2 वे है ये अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे बता रहे। तो हर ईमान वाला जब हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, हमारा अल्लाह ताला के साथ अहद है कि मैं मेरा दिल मेरी जान मेरा कुछ भी अल्लाह सुब्हान ताला को नहीं दूंगी। मैं आपकी इताअत करूंगी इवन व्हेन इट इज डिफिकल्ट। मैं अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कल करूंगी इवन व्हेन यू डोंट अंडरस्टैंड। लेकिन जब हमारी जिंदगी में जो है कोई टेम्पटेशंस आते हैं या कोई अल्लाह की तरफ से टेस्ट आता है, हम ये अहद को थोड़ा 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 करके तोड़ देते हैं। नमाजें हमारी डिले होना शुरू हो जाती है, झूठ बोल के हम जस्टिफाई करते हैं, बाउंड्रीज को क्रॉस करते हैं और ईगो को प्रायोरिटाइज करते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे नहीं बोल रहे कि अहद नया करो, जो ऑलरेडी अहद किया हुआ है तुम्हारा उसको पूरा करो। तो आज यहाँ पे देखना है कि कौन सा एक अल्लाह सुब्हान ताला का वादा है विच आई हैव बीन कीप लाइक कंटिन्यूअसली ब्रेकिंग। मे बी नमाज टाइम से पढ़ना, नमाज में आगे पीछे हो रहा छूट रहा, मे बी किसी की गीबत नहीं करना, मे बी हिजाब को कंसिस्टेंसी से पहनना, मे बी हलाल इनकम में रखना, मे बी आई विल फॉरगिव समबडी। व्हाट इज द स्मॉलेस्ट स्टेप दैट आई कैन टेक टू रीबिल्ड दैट अहद विद अल्लाह सुब्हान ताला? पूरा करो अहद, वन सलाह ऑन टाइम, एक झूठ नहीं बोलना, एक सच बोलना, एक घमंड नहीं करना, अपनी इनकम को हलाल रखना, हिजाब को कंसिस्टेंट, आई डोंट नो व्हाट इट इज। तौबा जो है एक नई शुरुआत नहीं है, तौबा ये है कि कीपिंग योर वर्ड। वइय्या फरहबून, सिर्फ अल्लाह सुब्हान ताला से डरो। रहबा का मतलब पैनिक करना नहीं है, रहबा का मतलब जो मोहब्बत से डरता है वो है, लाइक ट्रेम्बलिंग ऑफ द हार्ट इन फ्रंट ऑफ समथिंग सो मैजेस्टिक। हम में से कितने लोग डरते ही नहीं? हमको डर किस चीज का रहता? जो मतलब लोगों के ओपिनियन का डर रहता। अल्लाह हमको ऑब्जर्व कर रहे इसका डर नहीं रहता। हम कहीं मुफलिस ना हो जाए, गरीब ना हो जाए, इस चीज का डर रहता। लेकिन ऑलरेडी अल्लाह सुब्हान ताला जो हमको दिए वो चीज हम लूज नहीं करना, बरकत उसमें से, उसका डर नहीं रहता। हमको अकेलेपन से डर होता, लेकिन अल्लाह ताला से दूर हो जाएंगे इसका डर नहीं होता। कितने लोग मुझे नापसंद करेंगे इसका डर रहता, लेकिन मैं अल्लाह सुब्हान ताला की जो है नाफरमान नहीं हो जाओ उसका डर नहीं रहता। तो ये आयत हमारा इल्यूजन, हमारा भरम तोड़ती है कि तुम जो कुछ भी लूज कर रहे हो, आर यू लूजिंग अल्लाह मोर
یا تم کو دنیا گنوانے کا ڈر ہے یا اللہ تعالیٰ کو گنوانے کا ڈر ہے؟ if we have a fear of losing people تو ہم ویلیوز کے ساتھ کمپرومائز کر لیں گے. if we have fear of losing money تو ہم ایمانداری اور حلال کے ساتھ کمپرومائز کر لیں گے. if we have fear of losing status تو پھر ہم حق کے اوپر چپ رہنے کے اوپر کمپرومائز کر لیں گے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ کو لوز کرنے کا ڈر ہے تو پھر ہم حق پہ رہیں گے, سچ پہ رہیں گے, and we will be real. تو آج سوچئے مجھے کیا چیز میں لوز نہ کر دوں کا ڈر ہے, کون سی چیز مجھے کنٹرول کرتی ہے. What happens if I truly believed اللہ سبحانہ تعالیٰ کو میں ڈرنا کھونا نہیں چاہتی ہوں. That is what is إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. Yes. So that we have to detox our soul. لوگوں کو کھونے کا ڈر, دنیا میں کوئی چیز کھونے کا ڈر, رشتوں کو کھونے کا ڈر, ماں باپ, شوہر, بچے, کسی کو کھونے کا ڈر, کیا یہ ڈر میرے پاس اتنا زیادہ ہو گیا کہ میرے اللہ کو کھونے کے ڈر کو ریپلیس کر گیا وہ؟ How many of us go into shirk because of our husband, because of our in-laws, because of our بچے, because we don't want to lose them? How many of us do wrong things because of our own people, because we don't want to lose them? اذکروا نعمتی, یاد کرو میری نعمت, کیسے میں شکر گزار ہو سکتی ہوں. اوفو بعہدی, کون سا اللہ کا عہد میں آج ریسٹور کر سکتی ہوں. وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ, کون سی ایسی چیز کا ڈر نکال کے میں صرف اللہ تعالیٰ کو کھونے سے اور اس کی محبت کو کھونے سے ڈرتی ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہ بھی بول سکتے تھے نا کہ مجھے یاد جو ہے میری اطاعت کرو ورنہ میں تم کو جو ہے سزا دوں گا. بول سکتے تھے یا نہیں بول سکتے تھے؟ لیکن سیکوینس اللہ کا دیکھیے, اللہ یہ نہیں بول رہے میری مانو, میری اطاعت کرو, میرا وہ کرو, ادروائز میں تم کو پنش کروں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تین چیزیں, اینڈ پورے تینوں چیزیں اٹس فل آف لو, اٹس فل آف لو, اٹس ناٹ ڈر اینی ویئر. اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, یاد کرو میری نعمت جو تمہارے اوپر ہے. Is it not filled with love? اوفو بعہدی, اوفو بعہدی, پورا کرو میری نعمت. Is it not is it not جو ہے filled with love? Then وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ, اور صرف مجھے سے ڈرو. Is it not filled with love? تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پورا ٹون یہ آیت میں دیکھیے, a loving رب, ریمائنڈنگ اس کا وہ بندہ جو بھولتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت کو کلوز کرتے ہوئے بتا رہے, you belong to me, don't get lost. Don't get lost. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ, اور ایمان لاؤ ساتھ اس کے جو نازل کی یا اتاری میں نے, جو تصدیق کرنے والی ہے واسطے اس کے جو تمہارے پاس ہے, اور نہ تم ہو جانا پہلے انکار کرنے والے اس کے. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا, اور نہ تم بیچو بدلے میری آیات کی قیمت تھوڑی. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ, اور صرف مجھے سے تم پھر ڈرو. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کہہ رہے ہیں وہ آمینو, آمینو ہم پہلے بھی لے چکے کہ اللہ کے اوپر یقین کرنا, امن میں آنا. تو یہاں پہ ایمان میں لے کر آنا, اٹس ناٹ انٹلیکچوئل, اٹ از امانت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. انزلتو, نزلہ, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھیجا. پھر مصدقا لما معکم, تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تو جو تصدیق کرنے والی ہے, یعنی کیا چیز تصدیق کرنے والی ہے. یہاں پہ اب یہ آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو جو ہے یہ بول رہے ہیں کہ قرآن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھیجی گئی ہے اس کی تصدیق تورات میں ہوئی تھی. یعنی تورات میں بھی تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, ان کے اوپر قرآن آئے گی, اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن آئیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور قرآن کے اوپر ایمان لے کر آنا ہے. اول کافر بھی, پہلے کافر مت ہونا. یعنی ان کو تو پتا تھا, جو چیز آپ کو آلریڈی پتا ہے اس کے اوپر ایمان لے کر آنا وہ زیادہ ایزی ہے یا نہیں ہے. فار ایگزامپل, اب اگر قیامت آ گئی تو ہم اللہ نہ کرے تو ہمارے لیے اس کو سمجھنا, پہچاننا, اس کے بعد کیا ہونا, دیٹ از مور ایزی بیکاز اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیز آلریڈی ٹولڈ us about it.
یا کوئی اور چیز بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اگر بتائی ہوئی ہے تو اٹس ویری ایزی فار اس ٹو انڈرسٹینڈ. تو یہاں پہ ان کا کام تھا کہ وہ سب سے پہلے ایمان لے کر آیا بیکاز دے نیو اباؤٹ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن پھر ولا تشترو، اور یہاں پہ تشترو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹریڈ. ٹریڈ میں ہم کیا کرتے ہیں؟ پیسے ہمارے لیے بہت پریشیس ہے، وہ دے کے ہم سب کوئی چیز لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ثمنن قلیلن، تھوڑی چیز، یعنی نقصان کا سودا. تم زیادہ پیسے دے کے چھوٹی چیز مت لے لو. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تقوی اختیار کرو. اب اگر ہم یہاں پہ دیکھیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم کو قرآن ایک نئی کتاب کے اوپر یا نئی چیز کے اوپر نہیں بتا رہی. اٹ آلریڈی کنفرمز واٹ یو ہیو. یعنی تورات میں تو آلریڈی بتا دیا گیا ہے کہ تمہارے پاس کیا ہے. ان کو پتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، اسی لیے تو بنی اسرائیل پورے مدینے کے آس پاس آ کے تھے، کیونکہ ان کی کتابوں میں تھا کہ اس طرح سائنس دیے ہوئے تھے کہ مدینے میں آئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں وہ لوگ مدینے کے آس پاس آ کے بسے تھے. لیکن انکار کیوں کریں؟ وہ بنی اسماعیل میں سے آگے، they were expecting him to be from بنی اسرائیل. اب ان لوگوں نے پوری علامتیں دیکھی، پوری سائنس دیکھی، حق کو ان لوگوں نے پہچان دیا، لیکن ان لوگوں نے ریفیوز کر دیا بیکاز آف حسد ٹورڈز بنی اسرائیل، بیکاز آف بنی اسماعیل، اینڈ بیکاز آف پرائڈ کی ہم سب سے اچھے ہیں، بیکاز آف فیئر آف لوزنگ لیڈرشپ کی اگر ہم بنی اسماعیل کو لیڈرشپ دے دیں گے تو بنی اسرائیل کا کیا ہوگا. تو حق کو اور ایویڈنسز کی ضرورت نہیں ہے. اگر حق ایکسپٹ کرنا ہے، دلیل پہ دلیل، دلیل پہ دلیل، دلیل پہ دلیل کی ضرورت نہیں ہے. اگر حق ایکسپٹ کرنا ہے، اٹ اونلی نیڈز ہیوملٹی ٹو ایکسپٹ اٹ. آپ 1000 پروفس لا کے بھی رکھ دیں، حق جب تک انسان کے اندر وہ ہیوملٹی نہیں ہے ایکسپٹ کرنے کی، آپ 1000 دلیلیں دے لیں گی. بنی اسرائیل کو کتنے دلیلیں ملے لیکن ایکسپٹ نہیں کیے کیونکہ وہ ہیوملٹی نہیں تھی. حق آلریڈی دیکھنے کے بعد انکار کر دیتا ہے انسان. وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پہلے انکار کرنے والے مت بنو، کیونکہ ان کے پاس تو آلریڈی علم تھا. یس. اینڈ ٹوڈے اگر آج ہم دیکھیں گے، دوز ہو ہولڈ ریلیجیس اتھارٹی، ٹیچرز، اسکالرز، انفلوئنسرز، دے ڈسٹارٹ حق فار پاپولیرٹی. اول کافرن بھی، اسکالرز کے ہاتھ میں کچھ بھی ہے یہاں پہ. دے آر اول کافرن، جان کے بوجھ کے. Am I among the first to defend the truth or the first to excuse disobedience? وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، تھوڑی سی اس کے لیے مت بیچو. اللہ کہہ رہے تشترو مطلب ایکسچینج میں ٹریڈ ہے. یہ حق کو دے کے دنیا کا تھوڑا سا جو ہے فائدے مت لو. بنی اسرائیل اسکالرز تھے، ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے ورڈز کو آلٹر کر دیا. کیوں؟ کیونکہ ان کے جو سردار تھے، ان کے جو ایلائٹس تھے، ان کو ڈونیشنز چاہیے تھے، ان کو سٹیٹس چاہیے تھا. دے لٹرلی سولڈ ہدایت فار دنیا کی واہ واہی. تو ہاؤ وی سیل آیاز ٹوڈے اینڈ واٹ از دا پرائس آن وچ وی آر سیلنگ آیاز. آج ہم اگر دیکھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کو ہم کیسے بیچ رہے ہیں، اینڈ واٹ از دا تھوڑی سی قیمت دیٹ وی آر ٹیکنگ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو مس انٹرپریٹ کرتے ہیں ایکسپٹینس کے لیے، کام میں ویلیوز کے ساتھ کمپرومائز کرتے ہیں ٹو گیٹ سیلری، دین کو ٹویسٹ کرتے ہیں واہ واہی کے لیے. ٹیچنگ ریلیجن وداؤٹ سنسیئرٹی، اندر سے چینج نہیں ہوئے بیکاز آف فیم. ریلیشن شپس میں جو ہے آپ حق کو گڑمڑ کرتے ہیں فار یور اون کمفرٹ. دس از ثمنا قلیلا، تھوڑی سی کمفرٹ کے لیے، تھوڑی سی واہ واہی کے لیے، تھوڑی سی سیلری کے لیے، تھوڑی سی ایکسپٹینس کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے دنیا کے ریوارڈز دے آر ویری اسمال. ہاؤ میٹر وہ آپ کو کتنے بڑے لگے. whenever we choose people over اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور whenever we choose لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے rather than اللہ سبحانہ تعالیٰ، we have made us ثمنا قلیلا. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تقوی اختیار کرو. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت کی کلوزنگ بھی کتنی محبت کے ساتھ کر رہے ہیں. دیکھیے، ناٹ اے تھریٹ.
एक जो है मुनाफिकत की वार्निंग अल्लाह सुब्हानहू तआला दे दे के कह रहे हैं, स्टिल इनविटेशन, कम कम टू मी, मेरे पास आ जाओ। तकवा जो है सिर्फ वो नहीं है, तकवा एक पनिशमेंट नहीं है, इट इज द सेंसिटिविटी ऑफ द हार्ट, कि हम अल्लाह ताला की मोहब्बत में वो काम करें जो अल्लाह ताला को पसंद है। तो अब यहाँ पे देखिए, पहले काफिर नहीं होना, पहले इनकारी नहीं होना, अल्लाह ताला की आयतों को नहीं बेचना, और अल्लाह ताला से तकवा इख्तियार करना। तीनों चीजें अगर हम देखेंगे तो दे आर नॉट अल्लाह के कमांड्स, दे आर एक अल्लाह के पास कैसे पलटना है, और मतलब अल्लाह सुब्हानहू तआला एक नाशुक्र बंदे को कैसे बुला रहे हैं। उन लोगों ने क्या किया, अल्लाह की आयतों को थोड़े कॉइन्स, थोड़े पैसों के लिए कर दिया। हम क्या करते, मेरे बाल अच्छे रहना, मेरा हेयर स्टाइल अच्छे रहना, हिजाब गिव अप कर देते। अपने हक को क्या करते, छुपा, वो लोग क्या किया, हक को छुपा के अपने किताबों में तहरीफ कर दिए। कितने दफा हम अपने अल्लाह की कलाम को ऑल्टर कर देते हैं, इंटेंशंस को, हाउ मेनी टाइम्स वी डू दैट, आई विल कम ऑन इट इंशाल्लाह ताला भी थोड़ी देर में। कितने दफा वी थिंक कि वी आर बेटर, हैव वी नॉट डन द सेम ट्रेड। इट इज नॉट बिकॉज हम बुरे हैं, हम में से कोई भी बुरा नहीं है, हम हमारे सबके दिल अच्छे हैं, हम कोई ऐसे खतरनाक फिरौन नहीं है। इट इज बिकॉज वी हैव फॉरगॉटन द वैल्यू कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको ये कलाम के जरिए क्या बताए, बिकॉज वी हैव फॉरगॉटन अल्लाह ब्लेसिंग, बिकॉज वी हैव फॉरगॉटन ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की का अहद। तो अब यहाँ पे देखना है, एक होता है इंटेलेक्चुअल एरोगेंस, आई हैव बीन स्पीकिंग अबाउट इट, स्पिरिचुअल एरोगेंस, इंटेलेक्चुअल, सब चीज मालूम रहना लेकिन सबमिट नहीं करना। अब आप बोलेंगे मैं तो शिर्क नहीं कर रही हूं, मैं तो ये नहीं, लेकिन कितनी दफा ऐसा होता है सब चीज मालूम रखने के बाद वी हैव एन एरोगेंस कि मुझे सब कुछ मालूम है। हाउ मेनी टाइम, इसका जो है क्योर ये है, अल्लाह आलम, अल्लाह ताला ज्यादा जानते हैं, दैट इज द क्योर, नॉट आई नो एवरीथिंग। कोई भी अपनी दुआ में भी वर्ल्डली अटैचमेंट जब होता है, अल्लाह मुझे ये दे, ये दे, ये दे, ये दे, नहीं, अल्लाह ताला मुझे, मेरे लिए जो बेहतर है तू वो दे। हाउ मेनी टाइम्स हमको अल्लाह के ऊपर ही भरोसा नहीं रहता, हम दुआ नहीं करते अल्लाह तू मुझे जो बेहतर है वो दे, नहीं, हम ये दुआ करते अल्लाह मुझे यही दे। इतना तो तवक्कल है हमारी दुआओं में। अगर हक हम जानते हैं लेकिन सबमिट नहीं करते हैं, दैट कम्स विद ईगो। एंड अगर इल्म है और उसके साथ जो है सिंसियरिटी एंड ह्यूमिलिटी नहीं है, दैट बिकम्स जहर। यस, देन आयत नंबर 41 का जो है, इट्स ओके, हम लोग ये आयत के ऊपर ही क्लोज करेंगे आज, एक और आयत लेना फिर मुश्किल हो जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आयत नंबर 41 में ये बता रहे हैं कि उذकुरु नेमती अल्लती अनामतु अलैकुम। तो अब जिक्र करो, यानी यू ऑलरेडी नो कि वो है, ठीक है, हमारा दिल जानता है लेकिन हम क्या करते हैं, झुकने से इनकार करते हैं। वी ऑल नो, यस, हमको पता है। यहाँ पे जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे ये भी बताए, औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम, तो हमको मालूम है कि क्या सही है, लेकिन वी डोंट, उसके ऊपर अमल नहीं करते जो सही है। हम कैसे इसमें बार्गेन कर रहे हैं, हाँ अल्लाह मैं कर लूंगी थोड़े दिन के बाद, व्हेन आई एम रेडी, जब सब कर लेंगे मैं करूंगी, आई नो इट्स रॉन्ग बट आई कांट हेल्प इट। That is not, how many times we say these statements, that is not micro kufr, that is hidden अल्लाह सुब्हानहू तआला की अहकामात का इनकार करना। आदम अलैहिस्सलाम कोई लॉजिक पेश नहीं करे, आदम अलैहिस्सलाम कोई रीजंस पेश नहीं करे, फिसले, इमीडिएटली उसको वो कर लिए।
लेकिन इब्लीस मालूम रखने के बाद आर्ग्यू करा। तो हर गुनाह के ऊपर व्हाट एम आई डूइंग? एम आई बिकमिंग आदम और एम आई बिकमिंग इब्लीस? एम आई आर्ग्यूइंग, हक के साथ में डिबेट करती हूँ या आर्ग्यू करती हूँ, या क्या करती हूं मैं? अव्वल काफिर भी, तो फर्स्ट वन टू डिसबिलीव। शुड आई टेल यू समथिंग? जिसके पास इल्म है, बिकॉज ऑल ऑफ अस मोस्टली आर तफसीर स्टूडेंट्स, जिसके पास इल्म है वो सबसे पहले इनकार करने वाला रहता, क्योंकि हक बीच में नहीं आया, ईगो बीच में आया कि कहीं मैं जो है, ये मेरा स्टेटस, मेरा ये मैं नहीं करूं। हाउ मेनी टाइम्स टुडे वी हैव दैट डिजीज? हाँ मालूम है मेरे को, मैं सुनी थी लेक्चर, मैं पढ़ते ही रहती हूँ। The moment we feel that nobody can correct me, I know everything, we become Bani Israel. Knowledge or ilm is supposed to melt us, not to inflate us. इससे हम पिघलना चाहिए, बलून की तरह इन्फ्लेट नहीं होना चाहिए। The more we know, the faster we should say समयाना व अताना। आयतों का बेचना या आयतों का ट्रेड करना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ये नहीं बोले कि मेरे आयतों का इनकार करो, नहीं बोले आयतों को बेचो मत बोले। क्यों? क्योंकि हम में से मेजॉरिटी ऑफ पीपल वी डोंट रिजेक्ट हक, वी जस्ट ट्रेड इट। हम कुरान जलाते नहीं नौज़बिल्ला, लेकिन कुरान के जो प्रिंसिपल्स है उसका ट्रेड करते, इन एक्सचेंज ऑफ कंफर्ट, इन एक्सचेंज ऑफ नेम, फेम, रेपुटेशन, या फिर किसी इंसान का अप्रूवल। हम नमाज स्किप करते नींद के लिए, हम हिजाब स्किप करते स्टाइल के लिए, हम वर्ड्स को ट्विस्ट करते हैं क्लाइंट को खुश करने के लिए। हक बोलने से ज्यादा अंदर टॉक्सिक पीस रखते हैं हम। दिस इज व्हाट इज थमनन कलीलन, अ चीप ट्रेड। और हर ट्रेड की एक रिसिप्ट होती, द रिसिप्ट इज योर पीस। The more you sell this, the more peace you will lose. और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, क्या मतलब है? क्या हम जो है अल्लाह ताला से जो डरना है, क्या हम किस चीज से डरते? लोगों से डरते, लोग मुझे जज करेंगे, मैं अपने फ्रेंड्स को लूज कर दूंगी, मैं सोसाइटी को लूज कर दूंगी, मेरी इनकम लूज कर दूंगी। और हम फिर क्या करते, अपने गलत को लेबल करते प्रैक्टिकल। नो, दिस इज प्रैक्टिकल, दिस इज मेच्योरिटी, दिस इज बैलेंस। सो हक को जानना और हक से मोहब्बत करना, ये दोनों चीजें बहुत डिफरेंट है। हक को जानना इजी है, लेकिन हक से मोहब्बत करना ये बहुत डिफिकल्ट है। जब हम इस्लाम पढ़ते हैं, कुरान पढ़ाना, तफसीर की आयतें कोट करना, ये बहुत इजी है, लेकिन उससे ट्रांसफॉर्म हम होना ये बहुत डिफिकल्ट है। द डिस्टेंस बिटवीन लर्निंग एंड ट्रांसफॉर्मिंग, देर इज वन थिंग, समयाना व अताना। जब हक और ईगो आमने सामने आता है, जब हक के सामने ईगो आता है, तो फिर क्या होता है? जो भी हिदायत है, इट विल बी लाइक अ गेस्ट, थोड़े दिन में चली जाएगी, बिकॉज ईगो विल लॉक द डोर। सो जब भी कोई हमको करेक्ट करने की कोशिश करता है, विल वी ओपन टू एक्सेप्ट दिस, और आर वी आर्ग्यूइंग दैट? यस। अल्लाह सुब्हान तआला यहाँ पे ये नहीं बताए ए मेरे बंदे तू परफेक्ट हो जा। अल्लाह सुब्हान तआला ये बताए ये आयत में, ये नहीं बताए तुम परफेक्ट हो जाओ, ये बताए तुम थोड़ी सी चीजों के बदले मेरी आयत को मत बेचो। तुमने मेरी नेमतें देखी, उसका इनकार मत करो। यस।
और फिर वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल। अगर हम नेक्स्ट आयत देखेंगे, थोड़ा सा नेक्स्ट आयत भी ले लेते हैं, वी स्टिल हैव टाइम। अल्लाह सुब्हाना तआला यहाँ पे कह रहे हैं, और ना तुम मिलाओ या गुड़मुड़ करो हक को बातिल के साथ, वतकूनु, और तुम जो है सॉरी वतक्तुमु, और तुम छुपाते हो अल हक्का, हक को, व अंतुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो। छोटी सी आयत है ये। और ना तुम मिलाओ हक हक को, यानी गुड़मुड़ हक को बातिल के साथ मिक्स करके तुम जो है हक को छुपाते हो और तुम जानते हो। तलबिस का मतलब होता है टू रैप करना, या फिर एक को दूसरों दूसरे के कपड़ा पहना देना, डेकोरेट करके कुछ और बना के दे देना। यस। तो यहाँ पे तलबिसु लिबास से है, देखिए। तो कोई और कपड़ा पहना देना, पहना के कुछ और बता देना। तो अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ पे बता रहे कि डोंट वेयर झूठा लिबास ऑन हक। जो अलग लिबास पहना है, अगर लड़के को लड़की का लिबास पहना देंगे तो वो लड़का अंदर से लड़की नहीं हो सकता। तो ये झूठों की आयत नहीं है, ये मिक्सिंग और गुड़मुड़ करने की आयत है। बातिल मतलब जो झूठ है, जो फॉल्सहुड है। तो वो लोग अल्लाह ताला को रिजेक्ट नहीं कर रहे, अपने कन्वीनियंस से सारी चीजों को एडिट कर रहे। अल्लाह की आयतों को जो है का इनकार नहीं कर रहे, उसको डाइल्यूट कर दे रहे। और गुनाह ओपनली नहीं कर रहे, उसको रीनेम और रीलेबल कर रहे कुछ और चीज से। नाउ वेयर आर वी डूइंग गुड़मुड़? हराम चीज को उतना भी बुरा नहीं है। लोगों की गीबत करते पीठ पीछे नहीं, मेरा कंसर्न था इसलिए बताई मैं। ट्विस्टिंग रिलीजन टू फिट कल्चर। दीन का सिर्फ वो चीज लेना जो हमको फायदेमंद है। एवरी टाइम वी डू दिस, हक को बातिल के साथ मिलाना। बनी इसराइल हक को जो है क्या किए? छुपाए। बिकॉज देयर स्कॉलर्स फियर्ड लूजिंग रिस्पेक्ट। हक के लिए करेज चाहिए, कंफर्ट। कोई भी हक की बात अगर हो तो उसके लिए करेज चाहिए। यस और नो? द ईगो वॉन्ट्स टू लुक गुड एंड फील कि मैं हमेशा सही हूं। वॉट हैपन्स वेन यू कीप मिक्सिंग? धीरे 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 इट बिकम्स द डेली पार्ट ऑफ आवर लाइफ। क्लैरिटी नहीं रहती। यस और नो? हक को वो करना। तो अब यहां पे देखना है सही और गलत के बीच में मैं कब गुड़मुड़ कर देती हूँ, बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू बिकम अनकंफर्टेबल। किसकी ओपिनियन के लिए अल्लाह का हक मैं एडिट करती हूँ? कब मैं अपने गुनाह को रीलेबल करके एक सॉफ्ट नाम देके गुड़मुड़ कर देती हूँ? एक एग्जाम्पल तो अभी दी मैं। गीबत करते, गीबत करके एक सॉफ्टर नेम दे देते उसको। नहीं, मैं कंसर्न था इसलिए बोली। कितना गुड़मुड़ करते हम, लोगों से खता ताल्लुक करते और बोलते कि नहीं दूर रहे तो बेहतर है, जितना मिलेंगे मिसअंडरस्टैंडिंग्स होगी। आप अपने गुनाह को एक सॉफ्टवेयर नेम, एक रीलेबल कर दिए। ये हक को गुड़मुड़ करना है। कौन सी ऐसी चीज है आई एम हाइडिंग, आई एम गुड़मुड़िंग, मैं मिला के उसको डाइल्यूट कर रही हूं। कितने दफा सूदी मामलात में हम वी गेट इन्वॉल्व इन टू इट एंड वी रीलेबल एंड सॉफ्ट करके हम गुड़मुड़ करके नहीं, आजकल के ट्रांजैक्शंस में जरूरी है। तो दिस इज व्हाट इज अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं कि तुम मत करो इस तरह गुड़मुड़। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल, और ना तुम मिलाओ साथ हक को साथ बातिल के, और ना तुम छुपाते हो हक को, और हालांकि तुम जानते हो। दुनिया में
99% ऑफ पीपल हक को, मैं ये सही है ये गलत है नहीं बोलते, उसको ब्लर कर देते. हाउ मेनी टाइम्स वी ब्लर इट बिकॉज वी डोंट वांट टू फील अनकंफर्टेबल. कितने बार हम हक के लिए बात नहीं करते बिकॉज चुप हो जाते, वी ब्लर इट. कितने बार हम हराम चीजों में ब्लर कर देते, नहीं जरूरी है. हाउ मेनी टाइम्स वी ब्लर, दिस इज ब्लरिंग. अपने गुनाह को, अपनी गलती को ब्लर करना, दैट इज व्हाट अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहां पे बता रहे हैं. जो हक है वो सच है, वो ईमान वाले के लिए कभी भी प्रॉब्लम नहीं करती. जिसके दिल में ईमान कमजोर है वो हक को ब्लर कर देता. अब यहां पे मुझे पूछना है अपने आप से, मेरी जिंदगी में ऐसी कौन सी सिचुएशन है जब मैं हक को ब्लर कर देती हूँ? किसकी ओपिनियन? एवरी इंसान हैज गॉट टू किबलास. वन इज फिजिकल काबा जिसकी तरफ नमाज पढ़ते, अदर इज इंटरनल. मुझे किसका अप्रूवल चाहिए, किसकी तरफ मैं पलटने वाली हूं? यही है कि अल्लाह ताला से वइया फरहबून वइया फत्तकून. जब हम एडिट करना शुरू कर देते हैं अपने कंफर्ट के लिए चीजों को, देन वी ब्लर हक. सामने वाला इंसान मेरे से नाराज नहीं हो जाए, वी ब्लर हक, वी ट्विस्ट वर्ड्स. तो यहाँ पे इट्स डिपेंडेंसी ऑन ह्यूमन अप्रूवल फॉर माई ओन कन्वीनियंस. तो अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ पे जो बता रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला का तकवा इख्तियार करो, तो लोगों का अप्रूवल नहीं, अल्लाह का अप्रूवल. तो यहाँ पे वेयर डिड आई स्टार्ट कॉलिंग, मेरे गुनाह को एक सॉफ्टर नेम दे दी मैं. गीबत करती हूँ, कंसर्न का नाम दे दी मैं. झूठ बोलती हूँ बिकॉज इट्स एडजस्टिंग द ट्रुथ. नमाज को छोड़ना, डिले करना नहीं, एक मेंटल ब्रेक चाहिए. कितने चीजों को हम लेबल करते. और फिर ये शैतान की चाल ऐसी है, जब भी हम ब्लर करते तो हमारे अंदर से गिल्ट खत्म हो जाता कि मैं गलत की. गिल्ट अंदर की अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है. तो ये चीजों को ब्लर करना और हक को वो करना, इससे वी डोंट, वी आर नो लॉन्गर वो. तो अब यहां पे पूछना है कि कौन से ऐसे गुनाह को मैं गुड़मुड़ कर दी विथ अ नाइसर वर्ड. मे बी गीबत, मे बी खता रहमी, मे बी सूद, आई डोंट नो. उसको अगर मैं रियल नेम दूंगी तो फिर क्या होगा? क्योंकि जब हम हक की बात करते हैं तो क्या होता है, इट वुड कॉस्ट मी समथिंग. ट्रुथ इज वेरी हैवी, नॉट बिकॉज इट्स रॉन्ग, बिकॉज हक डिमांड सैक्रिफाइस. जब हक के सामने आप खड़े रहो, सच बोलो, यू माइट लूज रिलेशनशिप्स, यू माइट लूज कंफर्ट, यू माइट लूज मनी, या यू माइट लूज, कितने बार मेरी इज्जत की वाट नहीं लग जाए करके झूठ बोलती हूं मैं. घर में कितने वक्त जुल्म होता है बट वी स्टे क्वाइट. यू कितने वक्त काम में करप्शन होता है बट वी इग्नोर इट. हर दिल जो है उसको हक क्या है पता होता है, लेकिन उसके पास हिम्मत नहीं होती है उसको एक्सेप्ट करने की. वाई डू यू हाइड द ट्रुथ वाइल यू नो? जब हक मालूम है क्यों हाइड कर रहे? अल्लाह सुब्हाना ताला क्या बता रहे, वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल व तक्तुमुल हक्क व अंतुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो. जानने के बाद क्यों तुम हक को ब्लर कर रहे हो? इसका एक ही चीज है, राइट इट, फेस इट, डोंट कवर इट. पता है मुझे. अब यहाँ पे दुनिया में कई जगह कई वक्त हक को हम मैनिपुलेट करते, हक को हम कवर करते, हक को हम ब्लर करते.
तो यहाँ पे एक और खतरनाक चीज ये है कि रिलीजन को वी यूज एज अ टूल। वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल व तक्तुमुल हक्क व अंतुम तालमून। कितनी दफा रिलीजन को मिस इंटरप्रेट किया गया। कल मैं एक रील डाली थी, देखिए, मर्द का एक दर्जा औरत के ऊपर है, दैट इज ऑल्सो हक को बातिल। यस, द डिजीज ऑफ पेट्रियार्कल इंटरप्रिटेशंस। कितने आयतों को हक को बातिल जो करना, दैट इज व्हाट आवर स्कॉलर्स हैव बीन डूइंग। अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, ये आयत जब आएंगी मैं काफी डिटेल में लूंगी। कव्वाम का मतलब एक दर्जा बढ़ के नहीं है, इट मींस केयर टेकर्स, मेंटेनर्स, रिस्पॉन्सिबल गार्डियंस। डिस्टॉर्शन क्या करे, तलबिसुल हक्क बिल बातिल, मेन आर सुपीरियर, वुमेन मस्ट ओबे ब्लाइंडली, ट्विस्ट कर दिए। वद्रिबू हुन्ना, मारो उनको, ये आयत भी मैं काफी डिटेल में लूंगी जब आएगा। इट डज नॉट मीन द लाइसेंस टू अब्यूज। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी औरत को मारे नहीं। द बेस्ट ऑफ यू आर दोज हु आर बेस्ट टू देयर वाइव्स, हदीस है। लेकिन पेट्रियार्कल जो है इंटरप्रिटेशंस ये आयत को जस्टिफाई करे, नहीं मार सकते औरत को। निसाउकुम हर्सुल लकुम, औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, तो इसको मिस इंटरप्रेट करे, औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, मैं जहां से चर सकता हूं, जब चाहे सेक्स कर सकता हूं, या फिर हमारी प्रॉपर्टी है। नहीं, एक फार्मर को खेत या फिर एक गार्डनर को अपना वो करने के लिए कितनी मेहनत लगती है। अल्लाह सुब्हाना तआला ये आयत में ये बताए कि औरतें तुम्हारी खेत है, यानी जितनी मेहनत लगती खेत के ऊपर तुम उतनी मेहनत करो, उतनी दुआ करो। एक खेत के पीछे इंसान कितना दुआ करता है कि बारिश हो, तुम वैसा प्रोटेक्ट करो उसको जब तुमको फल मिलेगा। लेकिन डिस्टॉर्ट करे औरत को प्रॉपर्टी बोल के। जितने औरतों के हुकूक के राइट्स के जो है वो तफसीर क्लासेस में ऐसा स्किप हो जाती। चेरी पिक एंड हैंड पिक्ड अहादीस है। औरतों को कभी फितना बताते, औरतों के ऊपर कभी, और अगर औरत की बात करी तो मुझे फेमिनिस्ट बताते। इट्स पेट्रियार्कल इनसिक्योरिटी। यही है वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल। डोमेस्टिक अब्यूज को डिसिप्लिन बताते, फाइनेंशियल डिपेंडेंस को ओबीडियंस बताते, मैरिज प्रेशर को जो औरत लेना है उसको तकवा बताते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही एम्पावर्ड वुमेन टू स्पीक, लर्न, अर्न, करेक्ट, ट्रैवल फॉर नॉलेज एंड इवन डिसएग्री विद स्कॉलर्स। द सेम वे बनी इसराइल जैसा, यहां पे मैं पूरा और एक क्लास बात कर सकती हूँ इसके ऊपर। वला तलबिसुल हक्क बिल बातिल। कल जब मैं रील डाली कि मर्दों का औरतों के ऊपर कोई ऐसा ह्यूमैनिटी में प्रिविलेज नहीं है, तो उस पे कमेंट्स आना शुरू हो गए, रियली कुछ भी फर्क नहीं है। मतलब टॉन्टिंग पीपल। आदमी को हाउ मेनी टाइम्स इन आवर कल्चर आदमी को इतना बड़ा बना दिया कि घर में आते ही आदमी सब ठहर जाना, करना, वेलकम करना, उसको पहले खाना दे देना, उसको पंखा मारना। अल्लाह सुब्हानहू तआला बताए नहीं, फिर उसमें ये वर्ड पूरे वो देते। कौन सा अल्लाह बोला है? आदमी है, शौहर है, ठीक है, रिस्पेक्ट एंड लव इज म्यूचुअल। तो दिस इज व्हाट इज वला तक्तुमुल हक वला तलबिसुल हक बिल बातिल। अब आजकल के बच्चियां इस्लाम से क्यों नफरत कर रहे? क्यों? क्योंकि इस ये जो है वला तलबिसुल हक बिल बातिल वो तक तुम वो कल वाली रील जरूर डालो। व्हेन आई हैड अ फाइट विद माय हस्बैंड, पूरे घर वाले, उनकी गलती थी, एक इंसिडेंट हो गया था, तो पूरे घर वाले मुझे फोर्स करे एंड प्रेशर डाले उनसे माफी मांगने के लिए। व्हाई? बिकॉज, और उसके बाद आयत कोट करे, कुरान में है मर्दों का दर्जा एक बढ़ के है, मतलब कि उनको लाइसेंस मिल गया कि ही कैन डू एनीथिंग विद मी। दिस इज व्हाट इज तलबिसुल हक्क बिल बातिल। Every ayat of Quran has balance. Every ayat has balance. चाहे मर्द हो या औरत हो, पेट्रियार्कल इंटरप्रिटेशन ऑफ कुरानिक वर्सेस पूरी एम्प्यूटेट कर दिए हाफ ऑफ द हार्मनी ऑफ इस्लाम।
जो आम इंसान जो समझ नहीं सकता, इट सीम्स लाइक कुरान इज मैस्कुलाइन, कि आदमियों के फेवर में है, व्हेन इन रियलिटी कुरान स्पीक्स टू द सोल ऑफ एवरी पर्सन, नॉट एनी जेंडर. When Allah says, Ya ayyuhan nas, He's talking to both men and women. When He says mu'min wa mu'minat, He's honoring both. अल्लाह सुब्हान तआला एक बार एक तरफ अंबिया को बताए तो दूसरी तरफ हजरत आसिया, हजरत मरियम, हजरत उम्मे मूसा को भी बताए, गिविंग देम स्पिरिचुअल लीडरशिप. Yet we reduced the stories, and it has been patriarchal interpretation has given that कि औरत के हक में सबर आई, आदमी के हक में लीडरशिप आई. कुरान ऐसा कभी भी नहीं करा. लेकिन पूरा कुरानिक इंटरप्रिटेशन अगर हम पेट्रियार्कियल देखेंगे, औरत के हक में खाली सबर आया और आदमी के हक में खाली लीडरशिप एंड कमांड एंड डिक्टेटरशिप आई. Every time when anybody bends this to suit culture, every time एक औरत को अब्यूज किया जाता है, every time एक लड़की की एडुकेशन स्टॉप की जाती है इन द नेम ऑफ दीन, ये यही है वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल. Authentic knowledge is really very important without cultural filters. Yes. यहाँ पे वेयर एम आई डिफेंडिंग द रॉन्ग थिंग्स इन द नेम ऑफ इस्लाम? कौन से ऐसे बिलीव्स है अबाउट वुमेन? बिकॉज आई एम मोर स्पेसिफिकली डूइंग इट फॉर वुमेन, बिकॉज कोई भी आके औरतों को बचाने वाला नहीं है. औरत को खुद अपने लिए अपना अपना बचाव करना है. कौन सी ऐसी बिलीफ है औरतों के बारे में विच इज नॉट फ्रॉम कुरान, आई एम लेबलिंग इट एज दीन? हैव आई यूज अल्लाह's वर्ड? अभी बता दी मैं, सॉरी बोलने के लिए. मर्द कव्वाम है, मर्द का एक दर्जा बढ़ के कंट्रोल करने के लिए कैसा दीन के आयतों को, कुरान के आयतों को यूज किया जाता है. लोगों को चुप करने के लिए ये आयत लगा दिए, वो आयत लगा दिए. हक मेल या फीमेल नहीं होती. अल्लाह सुब्हान तआला सबको कर दिए, सबको बता दिए. तो अल्लाह सुब्हान तआला हमको हक देखने की, सोचने की, समझने की जो है सलाहियत अता करे. आमीन.